अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम दोस्त अहबाब खैर वाफियत के साथ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हमने खुलासतुन नहव के 4 असबाक पढ़ लिए हैं। आज हम सबक नंबर 5 पढ़ने जा रहे हैं, जिसका नाम है वाहिद, तस्निया और जमा का बयान। तादाद के लिहाज से इसम की 3 किस्में हैं। नंबर 1 वाहिद, नंबर 2 तस्निया, नंबर 3 जमा। जिस इसम से एक फर्द समझा जाए उसे वाहिद या मुफरद कहते हैं। ठीक है, कोई एक फर्द जिस कलमे से, जिस इसम से समझा जाएगा ना, उसे मुफरद कहेंगे या वाहिद कहेंगे। ठीक है, जिस तरह इन्होंने मिसाल दी है मुस्लिमुन। तो अब मुस्लिमुन का माना है एक मुसलमान, तो इससे एक फर्द समझा जा रहा है, तो लिहाजा यह क्या हुआ, वाहिद। और जिस इसम से 2 अफराद समझे जाए उसे तस्निया और मुसन्ना कहते हैं, जैसे मुस्लिमानी। अब इसका माना है 2 मुसलमान। अब देखिए, इससे 2 अफराद समझे जा रहे हैं, तो जैसे 2 अफराद समझे जाएंगे, जिससे हमें 2 अफराद का पता चलेगा, तो वो क्या होगा, तस्निया होगा या मुसन्ना उसे कहा जाएगा। ठीक है, और जिस इसम से 2 से ज़्यादा अफराद समझे जाएं उसे जम्मा या मजमू कहते हैं, जैसे मुस्लिमूना। अब देखें, मुस्लिमूना ये 2 पर नहीं सादे कर रहा, बल्कि 2 से ज़ायद अफराद पर दलालत कर रहा है। मुस्लिमूना, अब मुस्लिमूना जो है 3 अफराद भी मुराद हो सकते हैं कि 3 मुसलमान, 3 से ज़ायद भी हो सकते हैं, 10 भी हो सकते हैं, 20 भी हो सकते हैं, 100 भी हो सकते हैं। यानी ये जमा है, इसमें सारे आ जाएंगे, चाहे वो 3 अफराद हैं, चाहे वो 10 अफराद हैं, चाहे वो 20 हैं, 100 हैं, 1000 हैं। तो जितने भी मुसलमान होंगे, यानी सब के लिए मुस्लिमूना का लफ्ज़ बोला जाएगा। यानी ये मुस्लिमूना जमा पर दलालत करता है। ठीक है, अब आगे जो है ये जमा की अक़साम बयान कर रहे हैं। जमा की 2 किस्में, जमा सालिम और जमा मुकस्सर, ये 2 किस्में हैं। जमा सालिम किसे कहते हैं, जिस जमा में वाहिद का सीगा सलामत हो उसे जमा सालिम या जमा तसहीह कहते हैं। जैसे इन्होंने मिसाल दी ज़ैदूना। और जिस जमा में वाहिद का सीगा सलामत ना हो उसे जमा मुकस्सर या जमा तकसीर कहते हैं, जैसे अनहारुन। अब इसको मैं थोड़ा सा यहाँ पे इसकी थोड़ी सी वजाहत में करता हूँ। अब देखें, इन्होंने मिसाल दी है कि ज़ैदूना जमा सालिम की, और जमा सालिम की हमने तारीफ पे क्या पढ़ी कि जिस जमा में वाहिद का सीगा सलामत हो, यानी वाहिद की सूरत उसकी ना टूटे, वाहिद की सूरत उसकी सलामत रहे। अब ज़ैदूना का वाहिद है ज़ैदुन, इसका वाहिद का सीगा है। ठीक है, और ये ज़ैदूना ये जमा है। तो अब आप इस पे ज़रा गौर करें, जिस तरह ऊपर ज़ैदुन लिखा हुआ है, ऊपर ये वाहिद का सीगा ज़ैदुन लिखा हुआ है, तो अब हमने इसकी जमा बनाई है, तो ये ज़ैदूना हो गया है। यानी वाव नून का सिर्फ इजाफा हुआ है, शक्ल वही रही है, शक्ल इसकी चेंज नहीं हुई, शक्ल इसकी यही रही है। तो जिसकी वाहिद की सूरत सलामत रहेगी, वाहिद की सूरत बाकी रहेगी, तो उसको जमा सालिम कहा जाएगा। ठीक है, और जमा मुकस्सर में वाहिद की सूरत टूट जाएगी, वाहिद की सूरत टूट जाएगी, तो जो है वो जमा मुकस्सर हो जाएगा। वो क्या हो जाएगा, जमा मुकस्सर हो जाएगा, यानी उसमें वाहिद की सूरत सलामत नहीं रहती। अब यहाँ पर देखें कि इसकी वाहिद क्या है, अनहार उनकी वाहिद क्या है, अनहार उनकी वाहिद है नहारुन। ठीक है, तो अब ये वाहिद की सूरत इसकी ये है, वाहिद की शक्ल इसकी ये है,
لیکن ہم جب اس کی جمع بنا رہے ہیں تو اس کی جمع یہ بن رہی ہے انہارن. تو واحد کی صورت دیکھیں اب ٹوٹ گئی ہے یہاں پہ کہ جو اوپر جو ہے وہ جس پر فتح تھی نون پر، تو اب یہاں پر یہ ساکن ہو گیا ہے، یعنی جزم آ گئی ہے، اور ادھر جو ہے نا حمزہ کا اضافہ ہو گیا ہے. تو لہٰذا یہ واحد کی صورت اب سلامت نہیں رہی اور واحد کی صورت ٹوٹ گئی. اور جس میں واحد کی صورت سلامت نہ رہے، واحد کی صورت ٹوٹ جائے جمع بناتے ہوئے، تو وہ جمع مکسر ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، وہ کیا ہو جاتی ہے؟ جمع مکسر ہو جاتی ہے. امید کرتا ہوں یہ بات آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اب آگے چلتے ہیں. اس کے بعد جمع سالم کی اب اقسام بیان کر رہے ہیں کہ جمع سالم کسے کہتے ہیں. جمع سالم کی بھی آگے جو ہے نا دو قسمیں یہ بیان کر رہے ہیں. جمع سالم کے اقسام. جمع سالم کی تعریف تو ہم نے اوپر پڑھ لی ہے. جمع سالم کی دو قسمیں بیان کر رہے ہیں، جمع مذکر سالم، جمع مؤنث سالم. ٹھیک ہے، جو جمع واحد کے آخر میں واو اور نون یا نون بڑھا کر بنائی گئی ہو اسے جمع مذکر سالم کہتے ہیں. اسے کیا کہتے ہیں؟ جمع مذکر سالم. آپ دیکھیں انہوں نے مثال دی ہے صالحون، دوسری مثال دی ہے صالحین. پہلی مثال کے اندر دیکھیں یہ اس کا واحد کا صیغہ آتا ہے صالحون. کیا آتا ہے؟ صالحون. تو اب ہم نے اس کی جمع بنانی ہے تو واو نون کا اضافہ کر دینا ہے. ٹھیک ہے، واو نون کا اضافہ کریں گے تو کیا ہو جائے گا؟ صالحون. اور ادھر یا نون کا اضافہ کریں گے تو صالحین ہو جائے گا. ٹھیک ہے، اور جو جمع واحد کے آخر میں الف اور تا بڑھا کر بنائی گئی ہو اسے جمع مؤنث سالم کہتے ہیں. جیسے صالحاتن. اب دیکھیں اس کے آخر میں یہ اس کی واحد آتی صالحن. تو جب ہم جمع مؤنث سالم بنائیں گے تو الف تا کا اضافہ کریں گے. تو صالحن تھا تو جمع مؤنث سالم ہم نے بنانی تھی، تو اس کو ہم نے الف تا کا اضافہ کیا تو صالحاتن ہو گیا. ٹھیک ہے، صالحاتن ہو گیا. تو یہ اس کی علامت ہے. جمع مذکر سالم کی علامت یہ ہے کہ واو نون کا اضافہ ہوگا یا نون کا اضافہ ہوگا. لیکن جمع مؤنث سالم کی علامت کیا ہوگی؟ کہ الف تا کا اضافہ ہوگا. ٹھیک ہے، جیسے صالحن سے صالحاتن. ٹھیک ہے، صالحاتن. ٹھیک ہے، افراد کے لحاظ سے جمع کی اقسام آگے بیان کی جا رہی ہیں. افراد کے لحاظ سے جمع کی دو قسمیں، جمع قلت اور جمع کثرت. جمع قلت کسے کہتے ہیں؟ جمع قلت جو جمع 3 سے لے کر 10 افراد تک کے لیے بنائی گئی ہو اسے جمع قلت کہتے ہیں. جیسے اقلام. اب یہ جو انہوں نے صیغہ بولا ہے اقلام، یہ اس کا معنی ہوتا ہے قلم، یعنی واحد ہو تو ہم قلم بولتے ہیں. تو اقلام یہ جمع ہے قلم کی، یعنی یہ 3 سے لے کر 10 تک کے افراد کے لیے یہ بنائی گئی ہے. ٹھیک ہے، اور جو جمع 11 سے لے کر لاتعداد افراد کے لیے بنائی گئی ہو اسے جمع کثرت کہتے ہیں. جیسے کتب، مساجد. اب کتب، مساجد، اب یہ 11 سے لے کر لاتعداد افراد کے لیے بنائی گئی یہ جمع، تو اسے جمع کثرت کہیں گے. تو یہاں تک ہمارا سبق ہو گیا. تو اور جو ہے نا کچھ تھوڑا سا سبق رہتا ہے اور انشاءاللہ یہ ہم کل پڑھیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو.